आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज में जिक्र मुल्की सियासी सूरत हाल के हवाले से अदालत उज़्मा में जारी अहम तरीन समाअत का। सुप्रीम कोर्ट में डिप्टी स्पीकर की रूलिंग से मुतालिक अज खुद नोटिस पर समाअत आज भी जारी है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है। आपको बताएं कि समाअत का सिलसिला अब भी जारी है, जबकि डिप्टी स्पीकर की वकील नईम बुखारी ने कौमी सलामती कमेटी के मिनट्स पर सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दिए हैं। जस्टिस एजाजुल एहसन ने सवाल किया कि कमेटी के इजलास में कौन कौन शरीक रहा, शुरा को किसने ब्रीफिंग दी। इससे पहले समाअत शुरू हुई तो सदर मुमलिकत की वकील बैरिस्टर अली जफर के दलाल देते हुए उनकी जानिब से बताया गया कि तहरीक अदम एतमाद का मामला पार्लिमान का है, ये मामला पार्लिमान को देखने दें। जिस पर जस्टिस जमाल मंदोखैल ने कहा, हम यहाँ आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैठे हैं। चीफ जस्टिस ने इस मौके पर सवाल किया कि क्या विफाक की तश्कील क्या पार्लिमान का अंदरूनी मामला है, जिस पर बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि अगर अदालत मदाखलत करे तो सिस्टम तबाह हो जाएगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदम एतमाद का फैसला जो भी होता, हमें ये तो मालूम होता कि वजीर आज़म कौन है, हमें आइन की पासदारी को देखना है। बताया जाए कि क्या स्पीकर की रूलिंग आर्टिकल 95 के तहत थी। चीफ जस्टिस का मजीद ये भी कहना था कि नए इंतखाबात पर अरबों रुपए लगते हैं, ये मामला कौमी मफाद का है। जस्टिस एजाजुल एहसन ने अली जफर से इस्तफसार किया कि क्या एक पार्टी को इत्तेहाद के जरिए निकाल कर नई हुकूमत बनाना मुल्की मफाद में है। बैरिस्टर अली जफर के बाद वजीर आज़म इमरान खान के वकील इम्तियाज रशीद सिद्दीकी ने दलाल देते हुए कहा कि मौजूदा सूरत हाल से ज्यादा आईनी बहरान क्या हो सकता है। स्पीकर किसी को जवाब दे नहीं। रूलिंग का मामला अंदरूनी कार्रवाई थी। आर्टिकल 95 के तहत अदालत पार्लिमानी कार्रवाई में मदाखलत नहीं कर सकती। वजीर आज़म के वकील के बाद डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के वकील नईम बुखारी ने दलाइल शुरू किए। उनका कहना था कि माजी में भी असम्बलियां तहलील हुई और अदालतों ने तब भी इलेक्शन में जाने का कहा। इस मौके पर जस्टिस जमाल मंदोखैल ने कहा, अदम एतमाद के सिवा आइन में किसी कार्रवाई का कोई तरीक़ेकार नहीं। क्या स्पीकर इससे इनहराफ कर सकता है? क्या ऐसा करना आइन की खिलाफ वर्जी नहीं? सुप्रीम कोर्ट में डिप्टी स्पीकर की रूलिंग से मुतालिक अज खुद नोटिस पर समाअत जारी है। उमर बनी हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद अपडेट उनसे हासिल करेंगे। उमर बनी, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट में स्पीकर रूलिंग नोटिस केस की समाअत जो है वो जारी है और इस वक्त स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के वकील नईम बुखारी जो हैं वो अपने दलाइल दे रहे हैं। दौरान समाअत नईम बुखारी ने कमेटी की तफसील अदालत में पेश कर दी। जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तफसार किया कि पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती में किसने ब्रीफिंग दी, क्या फॉरेन मिनिस्टर हाजिर थे, उनके दस्तखत नजर नहीं आ रहे। नईम बुखारी ने कहा कि ब्रीफिंग नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने दी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिया है कि एडवाइजर नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के भी दस्तखत नहीं है। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि नुक्ता एतराज में क्या नुक्ता उठाया जा सकता है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि अदम एतमाद पर के नुक्ता एतराज की तारीफ क्या है। नईम बुखारी ने जवाब दिया कि आइन बहुत से मामलात पर खामोश है। जस्टिस जमाल ने रिमार्क्स दिए कि सवाल उठता है कि असम्बली की मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ होती हैं, अदम एतमाद के सिवा आइन में किसी कार्रवाई का कोई तरीकाकार मौजूद नहीं। क्या स्पीकर इससे इनहराफ जो है वो कर सकता है। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने मजीद कहा कि क्या ऐसा करना आइन की खिलाफ वर्जी नहीं होगी। नईम बुखारी ने ये ठीक है। सुप्रीम कोर्ट में डिप्टी स्पीकर की रूलिंग से मुतल्लिक़ खुद नोटिस पर समाअत जारी। बहुत शुक्रिया उमर बनी, मजीद अपडेट भी वक्तन फवक्तन आपसे लेते रहेंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल कहते हैं कि पंजाब असम्बली के हवाले से कोई हुक्म नहीं देंगे, ये मामला हाई कोर्ट को देखने दें। सुप्रीम कोर्ट में आज खुद नोटिस केस की समाअत के आगाज में एडवोकेट जनरल ने कहा कि वो अदालत को पंजाब असम्बली की सूरत हाल से आगाह करना चाहते हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएं कि मुल्क में गैर यकीनी सियासी सूरत हाल के बायस डॉलर की ऊंची उड़ान का सिलसिला भी ताहाल जारी है। इंटरबैंक में डॉलर की कदर में 1 रुपये 88 पैसे का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है, जिसके बाद डॉलर की कीमत 188 रुपए से जायद हो गई है। डॉलर 188.39 रुपए की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। गुज़िश्ता रोज डॉलर 186 रुपए 13 पैसे की सतह पर बंद हुआ था। डिप्टी स्पीकर ने आइन शिकनी नहीं की, पार्लियामेंट के मामला पार्लियामेंट में ही रहने चाहिए। आर्टिकल 69 के तहत डिप्टी स्पीकर की रूलिंग चैलेंज नहीं हो सकती। पीटीआई के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी की सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। आर्टिकल 69
بڑا واضح ہے. وہ کہتا ہے اٹ بارز انٹرفیئرنس ان پارلیمنٹری پروسیڈنگز. پارلیمنٹ کے معاملات ہیں وہ پارلیمنٹ میں رہنے چاہیے. اسپیکر کے پاس رولنگ کا مکمل اختیار ہے. ڈپٹی اسپیکر نے ہماری رائے میں آئین شکنی نہیں کی. کمیونیکیشن سے انٹرفیئرنس انٹو دی پولیٹیکل افیئرز آف پاکستان ہمارا واضح موقف ہے. اپوزیشن کے اہم لوگوں نے نکتہ چینی کی, کچھ نے اس کو فیک ڈاکومنٹ بھی کہا. ہماری نظر میں ایک بہت سنجیدہ کمیونیکیشن تھی اور ہے. آپ نے کیسے یہ تصور کر لیا, آپ نے کیسے یہ اخذ کر لیا کہ یہ کوئی ملی بھگت تھی, یہ کوئی ڈرامہ تھا؟ ڈرامہ نہیں تھا. فارن آفس ڈرامے نہیں کرتا. فارن آفس ایک سنجیدہ انسٹیٹیوشن ہے. وہاں ذمہ دار لوگ بیٹھے ہیں, پروفیشنل لوگ بیٹھے ہیں. قوم کا معاشی نقصان ہو رہا ہے, زندگی کا ہر شعبہ جام ہو چکا ہے. امید ہے سپریم کورٹ جلد فیصلہ سنائے گی. مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کی سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو. کہا عمران نیازی نے ڈپٹی اسپیکر کے ذریعے لکھا ہوا فیصلہ مسلط کروایا. ڈپٹی اسپیکر نے عمران خان کو غیر آئینی اسٹے دینے کی کوشش کی. نیازی نے 3 اپریل کو آئین کو سیبوٹاج کیا, آئین کو توڑ دیا اور اپنے ہماری ڈپٹی سیکرٹری اور ڈپٹی اسپیکر جو 2 سال سے اسٹے آرڈر پہ تھا, ایک آئین کے خلاف فیصلہ دے کے عمران نیازی کو غیر آئینی طور پر اسٹے آرڈر دینے کی کوشش کی. اور پوری قوم کا یہ مطالبہ ہے کہ نیشنل سیکورٹی کونسل میں جو فیصلے ہوئے ہیں ان کو قوم کے سامنے لایا جائے. مجھے پورا یقین ہے کہ یہ ججز جو انتہائی قابل احترام ہیں وہ پاکستان کے آئین کو ہر صورت پروٹیکٹ کریں گے. ویلکم بیک. اس وقت براہ راست آپ کو لیے چلیں گے اسلام آباد, جہاں پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف میڈیا سے بات کر رہے ہیں. ایم کیو ایم کے پاس آپ کراچی گئے, ان کے آفس میں گئے, آپ کے گورنر صاحب سندھ کے اور 7 دوسرے بڑے لوگ آپ کی پارٹی کے رات جو ہے 3 ساڑھے 3 بجے جو ہے پارلیمنٹ لاجز میں ایم کیو ایم کے پاس گئے. آپ ان غداروں کے پاس جو ہے اپنے آپ کو عدم اعتماد سے بچانے کے لیے ان کے دروازے کھٹکھٹاتے رہے پارلیمنٹ لاجز میں. آپ خالد مکسی کے پاس جو رہنما ہیں بلوچستان عوامی پارٹی کے, ان کے پاس گئے, ان سے ترلے منتیں کی ووٹ کے لیے. آپ تقریباً سب لوگوں کے ساتھ ملنے گئے. اس وقت آپ کو خیال نہ آیا کہ یہ غدار ہیں. اس وقت غداری کا لیبل ان پہ لگانا جو ہے وہ آپ نے مناسب نہ سمجھا, کیونکہ آپ کو امید تھی یہ لوگ آپ کو ووٹ دے دیں گے. آپ نے اپنے منحرفین جنہوں نے آپ سے اختلاف کیا 20-21 جو ووٹر ہیں آپ کی پارٹی کے پی ٹی آئی کے, آپ نے ان کو کہا کہ میں تمہارے والد کی جگہ ہوں, باپ کی جگہ ہوں, واپس آ جاؤ, میں تمہیں معاف کر دوں گا. اس وقت آپ کو خیال نہ آیا کہ یہ لوگ غدار ہیں اور یہ ان صفوں میں شامل ہو گئے ہوئے ہیں جو غداروں کی صف ہے. تو یہ ایک ڈھکوسلا ہے جس کی بنیاد کے اوپر اسمبلی کو ڈیزالو کیا گیا, آئین شکنی ہوئی. چلیں یہاں تو ہم غدار تھے, وہ جو پرویز الہی صاحب جو کچھ کر رہے ہیں پنجاب کے اندر, وہ بھی سارے کے سارے 200 کے 200 غدار ہیں. اس ملک میں محب الوطنی کے اوپر صرف آپ کی منوپلی ہے, صرف آپ کا حق ہے. آپ جس وقت امریکہ گئے تھے, آپ کے اس وقت جو ہے آپ واپس آئے تھے, آپ نے کہا تھا مجھے 92 کے کپ کی اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی امریکہ جا کے ہوئی ہے. اس کے بعد آپ کے جو سفیر ہیں انہوں نے 14 تاریخ کو ایک الوداعی ڈنر کے اندر اسی شخص کی تعریفیں کی اور ان کو پاکستان کا جو ہے ایک بہت بڑا دوست قرار دیا, ڈونلڈ لو صاحب کو. اس وقت غداری کا آپ کو خیال نہ آیا جب آپ نے 21 دسمبر کو ڈپٹی سیکرٹری آف اسٹیٹ یونائٹڈ اسٹیٹس کی, اس کو آپ نے بلایا. اس وقت آپ کو خیال نہ آیا کہ ایک سازش ہو چکی ہے پاکستان کے خلاف. پاکستان کی عوام کی کے اجتماعی شعور کو جو ہے انڈر ریٹ نہ کریں, اس کی توہین نہ کریں. پاکستان کی عوام جو ہے اس تمام فراڈیوں کے چہروں کو پہچانتی ہے.
آپ نے جس طرح آپ کے حواریوں نے آپ کے نام پہ اور آپ کا پتہ نہیں کیا آپ کو کہاں کہاں سے بتا پہنچتا تھا، جتنی دولت کٹھی کی ہے پچھلے 4 سال کے اندر، پاکستان کے پچھلے 73 سال کے ادوار کا اگر آپ ٹوٹل بھی لگا لیں تو کسی نے اتنی دولت کو کرپشن میں کٹھی نہیں کی جتنی پچھلے 4 سال میں کٹھی ہوئی ہے۔ یہ جھوٹ کا جو ہے پلندہ اور جھوٹ کے سہارے حکمرانی جو ہے یہ اب نہیں چلے گی۔ انشاءاللہ تعالی ہم الیکشن سے نہیں بھاگتے، ہم الیکشن سے پچھلے 4 سال کے تیار ہیں۔ 2018 میں جب ہم سے زیادتی ہوئی تھی، الیکشن ریگ کیے گئے تھے، اس کو سلیکٹ کیا گیا تھا، اس سلیکشن کا کیا حال ہو گیا ہے؟ پاکستان کے عوام رل گئے ہیں، مہنگائی میں رل گئے ہیں، بے روزگاری میں رل گئے ہیں۔ ایک وعدہ بتائے جو اس نے پورا کیا ہو، ایک نعرہ جو اس نے لگایا ہو جس پہ عمل درآمد ہوا ہو پچھلے 4 سال میں۔ یہ شخص جھوٹا ہے، فراڈیا ہے، اس نے پاکستان کے عوام، پاکستان کے آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے۔ یہ شخص جو ہے اس کی محب الوطنی، میں کسی کی محب الوطنی کے اوپر شک نہیں کرتا، لیکن جب ہمیں غدار کی کہا جائے گا تو اس کی محب الوطنی کے اوپر شک کرنے کی بے شمار جو ہے شہادتیں ملیں گی۔ ہم سب اس وقت انتظار کر رہے ہیں سپریم کورٹ کے ورڈکٹ کا۔ اللہ تعالیٰ ورڈکٹ جو ہے پاکستان کے حق میں آئے، پاکستان کے عوام کے حق میں آئے، پاکستان کی بہتری کے حق میں آئے، آئین کے دوام کے حق میں آئے، آئین کی مضبوطی کے حق میں آئے، قانون شکنی کے خلاف آئے، اداروں کے حق میں آئے، ہماری پارلیمنٹ کے حق میں آئے، تاکہ پارلیمنٹ مضبوط ہو، پاکستان کے عوام کے 22 کروڑ عوام کی خواہشوں کا جو مظہر ہے، جو ایوان، وہ مضبوط ہو۔ وما علینا الا البلاغ۔ بعد میں مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ کروڑوں لوگوں کے نمائندہ اراکین کو آپ غدار کہہ رہے ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے کڑی تنقید کی وزیر اعظم پر، انہوں نے کہا کہ یہ شخص سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے۔ ایم کیو ایم نے اپنے صوبے کے لیے پورے پاکستان کی قیادت کے لیے انگوٹھا لگوا لیا ہے۔ کنوینر خالد مقبول صدیقی کا بڑا دعویٰ، کہا ہم نے ماضی میں کبھی کسی سے اتنا کچھ نہیں منوایا جتنا پیپلز پارٹی سے آج منوا لیا ہے۔ جنرل ورکرز اجلاس سے خطاب میں کہا کہ ایم کیو ایم نے وفاق سے الگ اور صوبے سے الگ مطالبات منگوائے، حکومت میں جانے کے بجائے ڈپٹی اسپیکرشپ مانگ لی تاکہ جاگیردارانہ سسٹم کو ایک ہی رولنگ میں ختم کر دیں۔ پورے پاکستان کی قیادت کا انگوٹھا لگوایا ہے اپنے صوبے کے لیے۔ آئندہ میرا خیال ہے ہم حکومت میں جائیں نہ جائیں، ڈپٹی اسپیکر مانگ لیتے ہیں، تاکہ کسی دن ڈپٹی اسپیکر ہمارا اعلان کر دے جاگیردارانہ نظام ختم۔ پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے سیاسی کشمکش جاری ہے۔ نون لیگ آج اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کرائے گی۔ اس وقت ہمارے نمائندے سید عباس حیدر پنجاب اسمبلی کے باہر ہی موجود ہیں، مزید ان سے تفصیلات حاصل کریں گے۔ جی عباس حیدر، بتائے گا تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے کیا اپڈیٹس؟ جی بالکل، وزارت اعلیٰ کے منصب کے لیے پی ٹی آئی اور متحدہ اپوزیشن کے درمیان جو ہے وہ کانٹے دار مقابلہ جاری ہے۔ اگر بات کریں تو ایک طرف پی ٹی آئی کی جانب سے جو تاخیری حربے ہیں وہ اپنائے جا رہے ہیں، ایک تو اجلاس لیٹ کیا جا رہا ہے، دوسرا جو ہے وہ جو اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں ان کی جانب سے جو ہے وہ اپوزیشن کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ مشکلات کھڑی کی جا رہی ہیں۔ دوسری طرف اگر اپوزیشن کی بات کریں تو اپوزیشن کی جانب سے گزشتہ روز بالکل پنجاب اسمبلی کے عقب میں واقع ایک نجی ہوٹل میں جو ہے وہ ایک اجلاس منعقد کروایا گیا، جس میں پاور شو کیا گیا اور حمزہ شہباز جو وزارت اعلیٰ کے لیے جو ہے وہ نامزد ہیں اور متحدہ اپوزیشن کی جانب سے انہیں جو ہے وہ 199 ووٹ ملے۔ آج جو ہے وہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ پنجاب اسمبلی میں جو ہے وہ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کے خلاف جو ہے وہ عدم اعتماد کی تحریک فائل کی جانی ہے۔ گزشتہ روز بھی یہاں پر آئے تھے، نون لیگ کے جو رہنما تھے وہ یہاں پر پہنچے تھے اور انہوں نے آ کر
पंजाब असम्बली में जो मुत्तहिदा अपोजिशन की जानिब से जो है वो एक अदम एतमाद की तहरीक जमा कराई थी स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ, लेकिन वो वापस कर देगी थी। आज ये बताया जा रहा है कि आज भी नून लीग की दोबारा जानिब से आज स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई जाएगी। सैयद अब्बास हैदर अपडेट कर रहे थे आप, बहुत शुक्रिया आपका। और नाज़रीन, कैसी सहूलत, कैसा रिलीफ, अशिया की किल्लत, मामूल लाहौर के सस्ते बाजारों में आवाम की तजलील होने लगी है। शहरी कहते हैं बुनियादी अशिया का ना मिलना सरासर ज़्यादती है। इसी बारे में मजीद जानेंगे हमारे नुमाइंदे एजाज शेख से। जी एजाज। बिल्कुल मैं मौजूद हूँ गवर्नमेंट की तरफ से लगाए गए सस्ता रमज़ान बाज़ार में। यहाँ पर आकर दिखा और लोगों से पूछा तो यही पता चला है कि ये भी रमज़ान बाज़ार जो सस्ता रमज़ान बाज़ार के नाम से कायम किया गया है, सिर्फ नाम का ही सस्ता रमज़ान बाज़ार है। तो लोगों का ये भी कहना है, सार्फिन का, कि यहाँ पर दो रेट वाज़े तौर पर नज़र आ रहे हैं। एक तरफ अगर मेरा कैमरामैन अली दिखा सके तो ये मेरे राइट साइड पे जो बाज़ार है ये गैर सरकारी का यहाँ पे दिया जा रहा है जो बाहर मार्केट का है, और जो मेरी लेफ़्ट साइड पे ये जो है ये हुकूमत की तरफ से, इंतज़ामिया की तरफ से लगाया गया है, जहाँ पर कदरे सस्ती अशिया हैं। लेकिन इस पर जो सार्फिन है उनका गिला ये है कि ये मेयारी नहीं है, इसमें नाप तोल की कमी है। बेहतरी लाने के लिए ये ज़रूरी है। अक्सर चीज़ें जो बाज़ार में वाफर मिकदार में मिल रही हैं यहाँ सस्ता रमज़ान में दस्तयाब ही नहीं है। तो शहरियों का ये कहना है कि अगर इंतज़ामिया ने सस्ता रमज़ान बाज़ार लगाया है तो अशाए खुर्दोनोश भी पूरी की जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया एजाज शेख तफसीलात से आगाह करने के लिए। लाहौर के बाद रुख करेंगे कराची का, जहां पर महंगाई का जिन काबू से बाहर है। ज़ख़ीरा अंदोज़ और मुनाफाखोर शहरियों को दोनों हाथों से लूटने लगे हैं। खुर्दनी तेल की फी लीटर कीमत 500 रुपये से तजावुज़ कर गई है। कमिश्नर कराची की प्राइस लिस्ट में तेल की कीमत का तयन नहीं किया गया है। नुमाइंदा न्यूज़ वन मोहम्मद हमजा गिलानी इस वक्त तारिक रोड की रिटेल मार्केट में मौजूद है, उनसे जानते हैं। जी हमजा, बताएगा क्या आप देख रहे हैं रेट्स? तेल की कीमत 500 रुपए फी लीटर से भी तजावुज कर गई है। मैं इस वक्त लिबर्टी मार्केट मौजूद हूँ जो तारिक रोड पे वाक़ है, और यहाँ पर मैं होल सेल मार्केट में इस वक्त आया हूँ। यहाँ पर मैं जब तेल की कीमत देख रहा हूँ तो 500 रुपए फी लीटर के हिसाब से तेल की कीमत पहुँच चुकी है। रमज़ान इस वक्त आ चुका है, लेकिन अफसोस इस बात का है कि मुतल्लिका इदारे प्राइस को कंट्रोल करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आते हैं। ये बताएं, तेल जो है वो 500 रुपए फी लीटर के हिसाब से बिक रहा है, लोगों की तो कुव्वत खरीद में काफ़ी कमी आ गई होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 3 महीने से कीमतें मुसलसल बढ़ती चली जा रही हैं, उस पर कोई कंट्रोल नहीं है। गवर्नमेंट को चाहिए कि तेल और घी पर फौरी फोकस करके उसकी कीमतों को मुकर्रर किया जाए, जबकि और दूसरा तेल जो है वो स्मगल होकर पाकिस्तान आ रहा है। 520 रुपए फी लीटर के हिसाब से तेल बिक रहा है। कमिश्नर कराची की प्राइस लिस्ट के हिसाब से आप तेल बेच रहे हैं या नहीं बेच पाते? नहीं, वो उन्होंने अपनी लिस्ट में तेल का कोई इशू नहीं है, ना उस पर प्राइस में लिस्ट में तेल की कीमतें हैं, ना आटे की कीमत है, ना चीनी की कीमत है। ये चीज़ें और दूसरी अशिया जो है होलसेल में सब बढ़ी हुई हैं, जो बहुत मोहतात होकर हम लोग खरीद रहे हैं। रमज़ान में कितने फीसद महंगाई हुई है, कौन कौन सी चीज़ों पे जो है वो कीमतें बढ़ी हैं, इस हवाले से आपका क्या कहना है? देखिए ना, होलसेल और रिटेल में फ़र्क है। होलसेल में कीमतें बढ़ जाती हैं तो वो इसका बिल नहीं देते, दुकानदार छोटी बहुत शुक्रिया आपका। और मुल्तान में शहरी को रमज़ान मुबारक के दौरान यूटिलिटी स्टोर से सस्ती अशिया की खरीदारी में मुश्किलात का सामना है। इसी बारे में जानेंगे यासिर अजीम की इस रिपोर्ट में। रमज़ान मुबारक में भी हुकूमत की जानिब से शहरियों को रिलीफ देने के लिए यूटिलिटी स्टोर पर पैकेज का ऐलान किया गया है, जहां पे एक शनाख्ती कार्ड पर 5 किलो घी और दीगर सामान मुहैया किया जाने का ऐलान किया गया था। आइए मुल्तान के शहरियों से पूछते हैं क्या उनको लंबी लंबी कतारों में खड़े होने के बावजूद घी मिलता है या उनको मायूस होकर वापस खाली हाथ घर लौटना पड़ता है। आइए उनसे मजीद जानते हैं। नहीं तो सर है, लाइनों में लगना पड़ता है। 2-3 किलो जो है ना वो देते हैं घी। चीनी भी ऐसे है जो है ना, बस ज़ाहिर लाइनों में लग के जो है ना बहुत मुश्किल से लेना पड़ता है, दिहाड़ी तोड़नी पड़ती है। इस्लामी महीना है ना, इसके अंदर लाइनें नहीं होनी चाहिए। अगर ये एक दफ़ा इकट्ठा सामान दे दें तो बंदा दोबारा ना आए, लाइनों में ना लगे। बंदा लाइनों में लगने से बहुत प्रॉब्लम आ रहे हैं। अब मुझे मेडिकली प्रॉब्लम है, मैं ज़्यादा नहीं खड़ा हो सकता, लेकिन मजबूरन है। आधा घंटा हो गया लाइन में लगे हुए हैं और आप कहते हैं जी घी खत्म है। 2-4 पैकेट दे के कहते हैं जी घी खत्म हो गया।
یہ اب ہمیں پتہ ہے نا کہ کتنی پریشانی ہے، انہیں کیا پتہ، یہ تو کہہ رہے ہیں جی ختم ہو گیا. حکومت سے یہ التجا ہے کہ اس چیز کو کرے کہ بھئی ہے نا یہ جو ہے نا